अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, प्रोग्राम न्यूज़ टॉक में आऊं हाँ जो मेज़बान गाज़ी झंडेर अॼोके प्रोग्राम की शुरुआत कंदासीं ख़ासि तौर ते अॼु गिलगित बल्तिस्तान में वॾे वज़ीर जी चूंडुनि जे हवाले सां छिकताइण वारी सूरत हाल पैदा थी आहे। ख़बरूं इहे आहिनि त पीपल्स पार्टी ऐं नून लीग जी क़यादत विच में इख़्तिलाफ़ पैदा थिया आहिनि। गिलगित बल्तिस्तान जे वॾे वज़ीर जी चूंडुनि खे तोड़े जो अॼु चूंड शेड्यूल खे कोर्ट जे तरफ़ां कालअदम करार ॾिनो वियो आहे, पर इन हवाले सां मुख़्तलिफ़ ख़बरूं हली रहियूं आहिनि त पीपल्स पार्टी ऐं नून लीग जो जेको PDM अंदर ऐं PDM खां ॿाहिरि लाॻीतो गुज़िरियल 2 सालनि खां इतिहाद नज़र में अचे पियो, उन में हाणे ॾार पवंदे महसूसु थियनि पिया। इन हवाले सां तफ़सीली ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। मूंसां गॾु टेलीफोन लाइन ते मौजूदु आहे इस्लामाबाद मां नाले वारो सहाफ़ी अहमद मंसूर साहब। अस्सलाम वालेकुम अहमद मंसूर साहब। वालेकुम अस्सलाम। अहमद साहब, ये आज जो गिलगित बल्तिस्तान में वज़ीर आला के इंतखाबात के हवाले से ख़बरें रिपोर्ट हो रही हैं कि नून लीग और पीपल्स पार्टी में इख्तलाफात सामने आए हैं। पीपल्स पार्टी की लीडरशिप का कहना है कि नून लीग से उनकी डील हुई थी कि आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में वही अपनी हुकूमत बनाएंगे, लेकिन नून लीग की जो लीडरशिप है मकामी सतह पे वो मुनहरफ हो गई है। ये ज़राए से ख़बरें चल रही हैं सुबह से TV चैनल्स पे। सारी सूरत हाल की आपके पास क्या इन्फॉर्मेशन है अहमद साहब? देखें, इंफॉर्मेशन तो वही है जो वहाँ से अब सामने आ रही है, लेकिन आप तज्जिया अगर जानना चाहते हैं तो गिलगित बल्तिस्तान में मेरा ख्याल ये है कि ये जल्दबाजी में चूंकि सारा मामला हुआ तो जो मरकजी लीडरशिप है वो कोई फैसला नहीं कर पाई थी। तो मकामी लीडरशिप के पास जब ये मामला गया है, और आपको पता है कि फिर इस तरह की सूरत हाल में बंदर बांट और हर कोई चाहता है कि इक़्तिदार उसके पास आए, और यहाँ पे वो 2-3 ग्रुप है, नून के अंदर भी हैं। जब इलेक्शन हुए थे उस वक्त भी 2 ग्रुप थे। तो पीपल्स पार्टी के पास सीटें हैं, वहाँ पर जो अमजद जो पीपल्स पार्टी के रहनुमा हैं वो लीड कर रहे हैं। और अभी जो सूरत हाल है PTI की, वहाँ अक्सरियत तो थी, लेकिन जो खालिद खुर्शीद है वज़ीर आला, उनकी नाअहली हुई। फिर पूरी तौर पे इलेक्शन भी इन्होंने बगैर किसी उस पे वो प्लान भी कर लिया। तो जिस तरीके से उसको किया जा रहा था वो बड़ा एक भोंडा सा था कि कुछ लोग हैं उनको आने नहीं दिया जा रहा, और एक अजीब सी फजा बनी थी। फिर जो गिलगित बल्तिस्तान का जो एपलेट जो कोर्ट है उसने इसको एक तरह से स्टे दिया है। इलेक्शन का जो आज 3 बजे अनाउंस किया था उसको रोका भी है। अभी हमने देखा है कि इसके बाद नून लीग की हुकूमत ने एक इकदाम भी उठाया है, वो भी इसी से ही जुड़ा है। उसमें जो IG गिलगित बल्तिस्तान है दार अली खटक, उसे ओहदे से हटाया गया है। ये मतलब कोई मामूली इकदाम नहीं है। जारी बात है जो नून लीग यहाँ मरकज में हुकूमत में है तो ये उसने ये नोटिफिकेशन किया। इसका मतलब ये है कि ये लड़ाई अब आगे बढ़ेगी। अब जो नया अफजल महमूद भट्ट है उसे IG गिलगित बल्तिस्तान तैनात किया गया है, जबकि वहाँ चीफ सेक्रेटरी है मोहिउद्दीन वानी, वो भी नून लीग का ही जो करीबी ब्यूरोक्रेट है वहाँ तैनात है। तो पीपल्स पार्टी की वहाँ पे मतलब उस तरह गुंजाइश नजर तो नहीं आती। तो इनकी क़यादत को ही बैठ के फैसला करना पड़ेगा। मकामी क़यादत पीपल्स पार्टी और नून की वो इस तरह की जो सियासत है, मेरा नहीं ख्याल कि उसमें वो कामयाब हो पाएगी। ये तलखियाँ और ये लड़ाइयाँ जो हैं ये मरकज और जो बड़े सतह की सियासत है, वहाँ जो आपकी लीडरशिप है वो दुबई में बैठी है, सऊदी अरब में मियाँ नवाज शरीफ भी गए हुए हैं। तो ये सारी सूरत हाल है। देखते हैं कि ये मामला कहाँ जाएगा। बहरहाल PTI के लिए तो यकीनी तौर पे अच्छी खबर नहीं है। उसका ये आखिरी महाज था वो खाली हुआ गिलगित बल्तिस्तान वाला। उसके जो वज़ीर आला थे वो एक तो नाअहल भी हुए हैं, दूसरा अदम एतमाद की तहरीक भी उनके खिलाफ जमा थी। तो उनको दोनों तरफ से वो उनके लिए मुश्किल थी कि अगर अदालत से नाअहली से वो बच भी जाते तो वहाँ पर उनकी पार्टी के अंदर से भी उनके खिलाफ जो एक फॉरवर्ड ब्लॉक बना हुआ है PTI का। अहमद मंसूर साहब, खबरें ये आ रही हैं कि जो PTI का फॉरवर्ड ब्लॉक है उसके साथ पीपल्स पार्टी के जो अरकान हैं उनकी वर्किंग रिलेशनशिप है, और पीपल्स पार्टी चाहती थी कि फॉरवर्ड ब्लॉक से ही PTI के बंदों से ही किसी को CM बनाया जाए, और इसी मामले पे इख्तलाफ है। बिल्कुल ऐसा ही है। देखें, पीपल्स पार्टी का एक तरह से देखें जो ये इत्तेहादी हुकूमत है, लेकिन मुस्लिम लीग नून का इस वक्त इशू ये है कि वो वज़रा तो सारे वो मुख्तलिफ पार्टियों के हैं उसकी हुकूमत में, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की। अब जैसे गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर के लिए जो वज़ीर हैं वफाकी हुकूमत के नुमाइंदे हैं वो कमर ज़मान कायरा हैं, यानी कि जो इत्तेहादी हुकूमत है PDM की वफाक में, उसने पीपल्स पार्टी को ये गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर मैनेज करने के लिए उसको पूरा इख्तियार दिया हुआ है। लेकिन
اب یہ صورتحال بنی ہے تو وہاں پہ نون لیگ ہے وہ معاملہ جو ہے وہ اپنا حصہ لینا چاہتی ہے جو طے شدہ. آزاد کشمیر میں بھی آپ نے دیکھا کہ وہاں بھی پیپلز پارٹی کو لیڈنگ سپیس ملی تھی اسی وجہ سے کہ قمر زمان قاہرہ وزیر ہے امور کشمیر گلگت بلتستان کے, پورا ان کے پاس پاور ہے. تو کافی عجیب صورتحال ہے. سیاسی میدان پیپلز پارٹی کے پاس ہے لیکن جو انتظامی طاقت ہے وہ نون لیگ کے پاس ہے. اب انتظامی طاقت میں آپ دیکھیں چیف سیکرٹری بھی نون لیگ کا ہے, اوپر سے اب آئی جی جو ہے وہ بھی گلگت بلتستان میں وہ نون لیگ نے اپنا وہاں پہ لے آئے ہیں. تو یہ اختلاف کی اصل وجہ یہی ہے. ایسے میں معاملہ کیسے آگے چل سکتا ہے؟ اس میں میری دانش میں اس میں جو دونوں پارٹیاں ہیں بڑی, ان کی جو مرکزی لیڈرشپ ہے اس کو میدان میں آنا پڑے گا, ورنہ یہ تنازع اس طرح حل ہونے والا نہیں ہے. احمد منصور صاحب, جس طرح گلگت بلتستان کے والے سے تجزیہ فرما رہے ہیں, مجموعی طور پہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ آج کے دنوں میں ملک میں لگ ایسے رہا ہے کہ الیکشن کی آمد ہے اگست میں, حالانکہ اسمبلیوں کی مدت پوری ہوگی, ابھی تک واضح نہیں ہے کہ یہ اسمبلیاں الیکشن کب ہوگا, لیکن ماحول جو بنا ہوا ہے پولیٹیکل, اس سے احساس ہو رہا ہے کہ الیکشن کی تیاریاں کی جا رہی ہیں. آج جو گلگت بلتستان میں پکچر سامنے آ رہی ہے, کل وہ ہمیں پنجاب میں بھی نظر آئے گی. پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے درمیان جو یارانہ تھا وہ ختم ہو جائے گا آگے چل کے. دیکھیں, جب عمران خان پاور میں تھا اور یہ ساری پارٹیاں زیر اطاعت تھیں تو ان کا اکٹھے ہونا ایک سیاسی مجبوری تھا, ورنہ ان کا ساری یہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی ساری سیاست اور اس کو نیچے آپ گلی محلے کی سیاست تک بھی لے کے جائیں تو یہ ایک دوسرے کے ساتھ یہ کمفرٹیبل نہیں ہے, یہ مجبوراً گئے ہیں. مطلب اب پنجاب میں اگر پیپلز پارٹی نون لیگ کو سپورٹ کرتی ہے تو پیپلز پارٹی اپنا بالکل سمجھے کہ صفایا خود اپنے ہاتھوں کرتی ہے. پنجاب میں اگر پیپلز پارٹی نے واپس آنا ہے تو اس کو نہ صرف پی ٹی آئی کا مقابلہ کرنا ہے, اس کو نون لیگ کا بھی کرنا ہے اور ان سے اپنا شیئر لینا ہے. تو وہ لڑے بغیر اور وہ ممکن نہیں ہے. تو اس میں ہمیں الیکشن میں, یہ الیکشن ابھی ہوتے ہیں اکتوبر نومبر میں ہوتے ہیں یا اگلے سال مارچ میں ہوتے ہیں یا جب بھی ہوتے ہیں, پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے لیے یہ ممکن نہیں ہوگا کہ یہ مل کر الیکشن لڑیں. یہ مل کر الیکشن لڑنے کا مطلب یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کے پاس سندھ ہے تو نون لیگ پھر سندھ کو سرنڈر کرے گی, اور نون لیگ کے پاس پنجاب ہے تو پیپلز پارٹی پنجاب سرنڈر کرے گی. سیاسی جماعتیں ایسے تو آگے نہیں بڑھ سکتی. ان کی جو اپنے اپنے علاقوں میں ہر حلقے میں اپنی اپنی جو ایک قیادت ہے لوور, وہ تو پھر کوئی تیسرا آپشن دیکھے گی. پھر تو پی ٹی آئی کا جو ایک سیگمنٹ ہوگا جو چاہے عمران خان کے بغیر ہوتا ہے یا جو بھی صورتحال بنتی ہے یا اس کا کوئی اور دھڑا جو الگ ہوتا ہے وہ مضبوط ہو سکتا ہے. جہانگیر ترین بھی جو اپنی استحکام پاکستان پارٹی بنا رہے ہیں, پھر اس کی طرف بھی وہ لوگ دیکھیں گے جو پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے آپس کے اتحاد اگر ہوتا ہے تو اس کے وہ ڈسے ہوئے ہوتے ہیں, ان کو ٹکٹ نہیں ملتا تو وہ اگلے آپشن کی طرف جائیں گے. کاف لیگ ہے وہ بھی اب اگلے آپشن کی طرف وہ دیکھے گی, ان لوگوں کو اکٹھا کرنے کی کوشش کرے گی. تو یہ اتنی آسان گیم نہیں ہے. سیٹ ایڈجسٹمنٹ بھی مشکل ہے اور اتحاد تو بالکل ہی بہت دور کی بات ہے. چاہے الیکشن اس سال ہوتے ہیں یا اگلے سال ہوتے ہیں, یہ ہونا ہی ہے. یہ روایتی حریف رہی ہیں دونوں پارٹیاں ایک دوسرے کی, ممکن نہیں ہے کہ ان کے کارکن یا ان کے مفادات اکٹھا ہوں یا ایک جیسے ہوں. بہت شکریہ آپ کا احمد منصور صاحب, آپ نے وقت دیا. ویورس, احمد منصور صاحب اسلام آباد کا असांखे जॉइन कयो. ख़ासि तौर ते अॼु जेका सूरत हाल डेवलप थी आहे गिलगित बल्तिस्तान में वॾे वज़ीर जी चूंड जे हवाले सां, उते ख़बरूं इहे आहिनि त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ऐं नून लीग जी मक़ामी क़यादत हिक ॿिए जे आम्हूं साम्हूं आहे. नतीजो इहो निकितो आहे छिकताण जो अॼोकी इलेक्शन्स जो शेड्यूल अपीलेट कोर्ट जे तरफ़ां कालअदम करार ॾिनो वियो आहे. हाणे नओं शेड्यूल कॾहिं साम्हूं ईंदो ऐं वॾो वज़ीर कंहिंजे तरफ़ां चूंडियो वेंदो, इहो ईंदड़ वक़्तु ॿुधाईंदो. व्यूअर्स, वक़्तु थिए पियो ब्रेक जो. ब्रेक खां पोइ पाण वापसि ईंदासीं ऐं प्रोग्राम जो सिलसिलो जारी रखंदासीं.